इस्लामाबाद में बैठे बुजुर्गों और बाबुओं को इंटरनेट की समझ ही नहीं। ये लोग इंटरनेट इस्तेमाल नहीं करते, हमारा और आपका जीना हराम होगा। आप भी कहीं ना कहीं ये डर मौजूद है कि इंटरनेट पर अवाम अपने हक की आवाज बुलंद कर लें। आज की दुनिया में इंटरनेट तक सस्ती और नाकाबिल रुकावट रसाई सबका बुनियादी हक है। ये हमारा जमहूरी हक भी है, हम अपने जमहूरी हक के लिए लड़ेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है, माजी में हमारे बड़ों ने मौसमियाती तब्दीली के चैलेंजेस को इस अंदाज में नहीं समझा। कोई हिमालय को पिघलना नहीं, नस्ल के लिए खतरा है, जंगी बुनियादों पर काम करना होगा। जो इस्लामाबाद में बैठे हुए बुजुर्गों और बाबू और सियासतदानों को समझ ही नहीं आता। मैं समझता हूँ मसलन कि आज की दुनिया में एक्सेस टू द इंटरनेट शुड बी अ फंडामेंटल राइट। हमारा जमहूरी हक है और हम अपना हक के लिए लड़ेंगे। तौर पे हमारा जो डिजिटल बिल ऑफ राइट्स है, वैसे जो मौसमी तब्दीली के हवाले से पूरा पाकिस्तान को, मगर ख़ास तौर पे सिंध को ख़तरा महसूस है। इन दोनों इश्यूज़ पे मैं आने वाले नया नस्ल के साथ मिलके जद्दोजहद करना चाहूँगा ताकि हम वैसे ही फतह हासिल करें जैसे हमारे बड़ों ने हासिल किया था। कुरम ज़मीनी राबते की बहाली और पारा चनार रोड को महफूज बनाने के लिए स्पेशल पुलिस फोर्स कायम की जाएगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना इजलास में फैसला हुआ। मजमूई तौर पर 399 एहलकार भर्ती किए जाएंगे। इजलास में इब्तदाई तौर पर आर्जी पोस्टें जबकि मुस्तकबिल में मुस्तकिल पोस्टें कायम करने का फैसला किया गया। इजलास को एपिक्स कमेटी इजलास के फैसलों पर ब्रीफिंग दी गई। काबीना इजलास में बताया गया कि फिरका वराना मुनाफरत फैलाने वाले सोशल मीडिया अकाउंट्स को बंद करने के लिए FIA का पूरा सेल कायम किया जाएगा। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि कुर्रम का मसला दहशतगर्दी का नहीं बल्कि दो ग्रुप्स के दरमियान तनाज़ा है। इलाके में गैर कानूनी भारी हथियारों की भरमार है। सूबाई हुकूमत मुज़ाकरात और जिरगों के जरिए मसले के पुरअमन हल निकालने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही है। इलाके के लोगों की जान और माल की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए हुकूमत अपनी अमलदारी पर समझौता नहीं करेगी। उन्होंने कहा कि तीरा और जानिखेल में ऑपरेशन का कोई फैसला नहीं हुआ। सूबाई हुकूमत का खैबर पख्तूनख्वा बिलखुसूस कुर्रम में अमन व अमान बरकरार रखने के लिए सख्त अमली इक़दाम उठाने का फैसला। सूबाई हुकूमत ने वफाक से FC तैनाती की दरख्वास्त कर दी। दस्तावेज के मुताबिक हसास इलाकों में पुलिस की इजाफी नफरी की तैनाती भी की जाएगी। कबायली असलाह समेत करक, बनू, लकी मरवा, टांग, DI खान और दीगर असलाह के DPOs को भी बम प्रूफ गाड़ियां दी जाएंगी। अमन व अमान को खराब करने वालों का नाम शेड्यूल 4 में शामिल करने का फैसला किया गया है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा है कि सियासी मुखालफत की वजह से मुझे किरदार कुशी का सामना करना पड़ा। इतनी मजबूत हो गई हूं कि नारा लगाओ या गाली दो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। अपने बच्चे आराम से बैठे हुए हैं और दूसरों के बच्चे जेलों में रुल रहे हैं। मैंने जेलें बर्दाश्त की, कोर्ट्स में धक्के खाए। होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम से खिताब में उन्होंने तुलबा को नसीहत की कि आपने पाकिस्तान के खिलाफ कभी कोई कदम नहीं उठाना। कोई आपको गाली देना और किसी की पगड़ियां उछालना सिखाए तो वो आपका हमदर्द नहीं। स्कॉलरशिप का फैसला पिछली हुकूमत ने क्यों नहीं किया? ये आपका पैसा था जो आपके पास आ गया है। बहुत जल्द लैपटॉप्स भी आपके पास लेकर आ रही हूँ। अपने बच्चे आराम से बैठे हैं, लोगों के बच्चे जेलों में रुल रहे होते हैं। ये मुस्तकबिल मैं आपके लिए बिल्कुल नहीं चाहती, ना ये मुस्तकबिल का ये रास्ता आपने अपने लिए चुनना है। गाली देना, बदतमीज़ी करना, गिरबान पकड़ लेना, बड़े छोटे का लिहाज ना करना, ये हमारे एथिक्स नहीं है। कोई आपको गाली गलोच सिखाए, अगर आपको कोई इल्ज़ाम लगाना, पगड़ियाँ उछालना सिखाए तो वो आपका हमदर्द नहीं है। जिन्होंने मुझे उस आग की भट्टी में से गुजारा कि अब मेरे पे कोई चीज़ असर नहीं करती, मुझे गाली दे दो मुझ पे असर नहीं करता, मेरे सामने खड़े होकर नारा लगा दो मुझ पे असर नहीं करता। मैंने जेलें भी बर्दाश्त कर ली, कोर्ट्स में धक्के भी खाए और 4-5 साल कोई छोटा अरसा नहीं होता, क्योंकि ये आपका हक था जो आपको मिला। ये हक आप सर उठा के लो, सर फख्र से बुलंद करके लो। ये आप ही का पैसा है जो आपके पास किया है। सिर्फ स्कॉलरशिप्स नहीं, बहुत जल्दी मैं आपके पास लैपटॉप्स भी लेकर आ रही हूँ। साहबजादा आमिद रजा ने कहा है कि हम कोई ऐसा मुतालबा नहीं कर रहे जो मावराए आइन हो। हम कोई रिलीफ नहीं मांग रहे बल्कि फैक्ट एंड फाइंडिंग चाहते हैं। हम 9 मई और 26 नवंबर की फैक्ट फाइंडिंग चाहते हैं। हम सियासी कैदियों की रिहाई की बात कर रहे हैं। हुकूमत के पास तमाम इख्तियारात हैं, वो हमारे मुतालबात पूरे करे। हमने जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा भी कमेटी के सामने रखा है।
ہم کو ایسا ریلیف مانگ نہیں رہے جو ماورائے آئین ہو، ماورائے دستور ہو، اور ہم کو ریلیف نہیں مانگ رہے. ہم بیسیکلی فیکٹ فائنڈنگ چاہتے ہیں 9 مئی کی اور 26 نومبر کی. 80 قیدی ہیں جو ہمارے کارکنان ہیں، ہم ان کے ریلیف کی بات کر رہے ہیں. حکومت کے پاس تمام اختیارات ہیں، حکومت پوری پاورفل ہے. نہیں، وہ چونکہ کمیٹی کے سربراہ خود عمر ایوب صاحب بھی موجود نہیں تھے، ہم نے ان کے سامنے رکھ دیا کہ یہ ہماری ابتدائی جو ہیں مطالبات ہیں، اور اس کے اوپر اب جب 2 تاریخ کو ہم تحریری طور پہ رکھیں گے تو پھر وہاں سے اس کا جواب دیا جائے گا. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں 3 بار وزیر اعظم بننے والی نواز شریف کو پروپیگنڈا کے ذریعے ہٹایا گیا. موجودہ دور میں سوشل میڈیا بہت اہمیت کا حامل ہے جس پر کام کرنے کی اشد ضرورت ہے. وہ لندن میں قائد اعظم محمد علی جناح کی سالگرہ تقریب میں گفتگو کر رہے تھے. بانی پاکستان کے بعد پاکستان کی سیاسی تاریخ میں شاید ہی کسی اور کا مقام ہو. ایک شخص جو ہے 3 دفعہ پاکستان کی عوام نے اس کو وزیر اعظم بنایا، 2 دفعہ وزیر اعلیٰ بنایا، پر ہر دفعہ جب وہ وزیر اعظم بنا تو کسی سازش کا شکار ہوا. وزیراعظم کے وزیر رانا ثناء اللہ خان نے کہا ہے کہ حکومت اپنے رویے کا اظہار کمیٹی میں کرے گی. اپوزیشن نے آج زبانی بات کی ہے، جب وہ بلیک اینڈ وائٹ میں لے کے آئیں گے تو پھر ہم ان کی کمیٹی میں بھی جواب دیں گے. انہوں نے اپنی لیڈرشپ سے مشورہ کرنا ہے، ہم نے بھی کرنا ہے. رویے کا اظہار جو ہے وہ کمیٹی میں کرے گی جب وہ اپنے مطالبات، آج انہوں نے وربل بات کی ہے، جب وہ ان بلیک اینڈ وائٹ لے کے آئیں گے اس کے اوپر پھر ہم ان کو یہاں کمیٹی میں بھی جواب دیں گے. 18 میں بھی یہ کہہ رہے تھے کہ ایک ڈیموکریٹک سسٹم میں حزب اختلاف اور حزب اقتدار کو جو ہے وہ پولیٹیکل ڈائلاگ کرنا چاہیے. کوئی ان کے اوپر پابندی نہیں ہے، جو بھی مطالبات وہ کرنا چاہیں. اب وہ بلیک اینڈ وائٹ میں نیکسٹ ویک میں لے کے. سابق صدر عارف الوی کا کہنا ہے کہ ملٹری کورٹس میں دہشت گردوں کی سزائیں ہونی چاہیے. سیاستدان کب سے دہشت گرد بن گئے؟ ہم ملٹری کورٹس کی سزاؤں کے خلاف ہیں. سیاست ہی ملک کو بچائے گی. ہمیشہ کہتا ہوں جو حکومت کر رہے ہیں ان سے مذاکرات ہوں. ان کا کہنا تھا کہ میرے دکھ درد بہت طویل ہیں، ہم نے مارے کھائے، ہمارا مینڈیٹ واپس کیا جائے. اگر بانی پی ٹی آئی کہتے ہیں کہ الیکشن دوبارہ ہوں تو ہونے چاہیے. جو ملٹری کورٹس میں سزائیں ہونی چاہیے تھی دہشت گردوں کی ہونی چاہیے تھیں. یہ سارے سیاستدان کب سے دہشت گرد بن گئے یار؟ سارا وقت دہشت گرد ہمارے خلاف ایکشن چل رہا جمائیں اور دہشت گرد آزاد ہیں. میں تو ہمیشہ یہ کہتا رہا ہوں کہ جو حکمرانی کر رہے ہیں ان سے مذاکرات ہونے چاہیے. بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کے فیصلے کا معاملہ. احتساب عدالت اسلام آباد نے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کے فیصلے کے لیے نئی تاریخ مقرر کر دی. عدالت نے کہا کہ 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا فیصلہ 6 جنوری کو سنایا جائے گا. نیب کورٹ اسلام آباد میں 6 جنوری کو 190 ملین پاؤنڈ کا فیصلہ سنایا جائے گا. 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کے فیصلے کے لیے نئی تاریخ مقرر کر دی گئی ہے. آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں ملکہ کوثر، مری اور گلیات نے برف کی سفید چادر اوڑھ لی. برفباری کے باعث وادی کا حسن دوبالا ہو گیا. برفباری سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا. مری اور گلیات میں برفباری کا سلسلہ جاری ہے. سیاحوں کی بڑی تعداد میں گلیات پہنچ گئی ہے. انتظامیہ کی جانب سے سڑکوں سے برف ہٹانے کا کام بھی جاری ہے. انتظامیہ کا کہنا ہے کہ سڑکوں پر نمک کا مسلسل چھڑکاؤ بھی کیا جا رہا ہے. مری میں سیاحوں کی سہولت کے لیے فیسیلیٹیشن سینٹرز بھی فعال کر دی گئے ہیں. محکمہ ہائی وے کی بھاری مشینری تمام شاہراہوں پر موجود ہے. محکمہ موسمیات نے اگلے 24 گھنٹوں تک برفباری جاری رہنے کا امکان ظاہر کیا ہے. وادی کیلاش میں جاری سال کا طویل ترین تہوار چاموش اختتام پذیر ہو گیا. اس موقع پر کیلاش کے مرد خواتین نے موسیقی کی تھاپ پر رقص کرتے ہوئے نئے سال کو خوش آمدید کہا. رپورٹ کر رہے ہیں چترال سے کریم اللہ. کیلاش کمیونٹی کا سالانہ مذہبی و ثقافتی تہوار چاؤموس رقص و موسیقی کی تھاپ پر اختتام پذیر ہو گئے. چاؤموس تہوار 7 دسمبر کو تینوں وادیوں بمبورت، بریر اور رمبور میں شروع ہوئی اور 22 دسمبر کو رات دیر گئے بمبورت میں موسیقی اور رقص کے ساتھ اختتام پذیر ہو گیا. چاؤموس کیلاش کمیونٹی کا طویل ترین تہوار ہے. یہ موسٹ ریلیجیس فیسٹیول ہے کیلاش کا. اس میں ہم نے اپنی مذہبی رسومات ادا کرتے ہیں. چاؤموس کے موقع پر کیلاش برادری کی مذہبی رسومات نیز باہر سے آنے والے سیاحوں کے لیے بھرپور انتظامات کیے گئے تھے اور بڑی تعداد میں ملکی و غیر ملکی سیاحوں نے بھی اس تہوار سے لطف اندوز ہونے کے لیے وادیوں کا رخ کیا تھا. آج کے بعد دن بڑھنا شروع ہو جائے گی اور ساتھ ساتھ رات جو ہے چھوٹی ہونی شروع ہو جائے گی، گرنا شروع ہو جائے گی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم
न्यू ईयर भी मना रहे हैं। ये कैलाशा कैलेंडर के मुताबिक एक न्यू ईयर सेलिब्रेशन है। चौमोस त्यौहार के मौके पर कैलाश बिरादरी जानवरों की कुर्बानी करने के अलावा मुख्तलिफ मजहबी इबादत में भी मशगूल रहते हैं। कैलाश सकाफत के मुताबिक चौमोस त्यौहार गुजरे हुए साल को अलविदा और नए साल को खुशामदीद कहने के लिए मुनाकिद की जाती है। वाज़ेह रहे कि कैलाश कम्युनिटी हिंद आरियाई लोगों के वो आखिरी बाक़ियात है जो आज भी अपने कदीम अकीदे और रिवायात को सीने से लगाए हुए है। कैमरा टीम के हमराह करीमुल्ला, ABN न्यूज़, चतराल। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, कौम की सोच।